सलवात पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मिजाज इंसान के हाथ पकड़े हथेलियों पर यकीन रख दे। मिजाज इंसान के हाथ पकड़े हथेलियों पर यकीन रख दे। मिजाज इंसान के हाथ पकड़े हथेलियों पर यकीन रख दे। हुसैन वो है जो आसमां की बुलंदियों पर जमीन रख दे। नहीं, ऐसे नहीं। हुसैन मौला ने करबला विच बकाए दी ते पनाए दी लई तीर नेज़े ते बर्चियां नू तपदी रेते मुसल्ला कीता है इज्जतां ते तहारतां दी इस तो वड्डी मिसाल केड़ी। इब्ने हैदर दे इको सजदे करबला नू मुसल्ला कीता है। हुसैन वो है जो आसमां की बुलंदियों पर जमीन रख दे। सलवात पढ़े बावाज़े बुलंद। एक मरतबा कुछ व्यापारी जिन्होंने घोड़ों का व्यापार किया, वो 3 हिस्सादार थे। घोड़े थे 15। अब एक का आधा हिस्सा था, एक का दूसरा हिस्सा था और एक का था तीसरा। अब उनसे फैसला नहीं हो रहा था कि इनको तकसीम कैसे करें, क्योंकि जो 15 होता है उसका हाफ होता है 7.5। या तो एक घोड़े को सेंटर से 2 कर देते हैं। ये फैसला बहुत मुश्किल था। वो एक दरबार में चले गए। वहां पे जाके उन्होंने अपना मुकदमा आयद किया। अब उस बंदे ने पढ़ा हुआ था कि कुरान में हर खुश को तर का जिक्र है। तवील देर तक वो कुरान से घोड़ों वाली आयत ढूंढता रहा, लेकिन घोड़ों वाली आयत ना मिली। थक हार के फिर उसने कहा कि तुम नात के कुरान के पास चले जाओ। वो मुकदमा आ गया मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम के दरबार में। मौला ने जब मुकदमा सुना, मौला ने अपना घोड़ा उनमें शामिल किया। अब जिस बंदे का हाफ था, अब घोड़े हो गए 16। जिस बंदे का हाफ था उसको 8 घोड़े दे दिए। जिसका दूसरा हिस्सा था उसको 4 घोड़े दे दिए। 8 बाकी रह गए ना। दूसरे वाले को 4 दे दिए, तीसरे वाले को 3 दे दिए और अपना घोड़ा अलहदा कर लिया। ये तो अली बादशाह थे। जो इनको मानने वाले हैं वो भी बड़े अकील होते हैं। अहले सुन्नत की किताब है, वहां से पढ़ के वाकया मैं आपको सुना रहा हूं। बाबा फरीद साहब, उनके पास एक बंदा आया। वो ना एक दरिया था, वो पार किया करते थे बगैर किसी कश्ती के, बगैर किसी सहारे के। उसने पूछा, बाबा जी ये आप कैसे करते हैं? उसने कहा मेरे पीछे पीछे आ जाओ। ये जो बहिश्ती दरवाज़ा है, अगर तारीख पढ़ें तो इसकी तारीख कुछ और है। बाबा जी इस दरवाजे में बैठे हुआ करते थे और जो लोग गुजरते थे, अंदर मजलिस हुसैन हो रही होती थी, उनसे कहते थे इधर आ जाओ, यहां जन्नत है। बाबा जी ने कहा कि मेरे साथ आ जाओ। अब जब वो उस दरिया के करीब पहुंचे तो बाबा जी ने कहा कि तुमने पढ़ना है हक फरीद या फरीद, और मेरे पीछे पीछे आना है। अब उस बंदे ने पढ़ना शुरू किया, हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद। पानी रास्ता देता गया। बाबा फरीद आगे आगे। उस बंदे के दिल में ख्याल आया, मैं तो पढ़ रहा हूँ हक फरीद या फरीद, बाबा जी क्या पढ़ रहे हैं? उसने अपने कदम तेज किए, बाबा जी के करीब गए।
جب بابا جی کے قریب گئے تو اس کے کانوں میں بابا جی کی آواز آ رہی تھی، حق علی یا علی، حق علی یا علی۔ صلوات پڑھیں بآواز بلند، پھر بھی صلوات پڑھیں۔ میرا دل ہے کہ آج میں علی کے ملنگوں کا ہی تذکرہ کروں۔ ماشاءاللہ۔ جناب بہلول ایک دریا کے کنارے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک بندہ آیا، اس نے سوال کیا، اس نے کہا بہلول میری سمجھ میں علی نہیں آتا، میری سمجھ میں علی نہیں آتا، میری سمجھ میں علی نہیں آتا۔ بہلول مسکرائے، اس کی طرف دیکھا۔ بہلول نے کہا یہ جو دریا بہہ رہا ہے اس کے کنارے پہ جتنا تو کھود سکتا ہے ایک گڈھا کی۔ اس نے گڑھا کھودنا شروع کیا، کھودا۔ بہلول نے کہا یہ سارے کے سارے دریا کا پانی اس میں ڈال دے۔ اس نے کہا بہلول تو پاگل ہو گیا ہے، اتنا بڑا دریا، اتنا پانی اس چھوٹے سے گڑھے میں کیسے سما سکتا ہے؟ تو بہلول نے اس کی طرف مسکرا کے کہا جاہل عقل کر، اتنا بڑا علی تیری اتنی سی سوچ میں کیسے سما سکتا ہے؟ بولا کرو ساتھ، ذکر میں بولنا عبادت ہوتی ہے۔ ایک بندہ تھا، اس کا دعویٰ تھا کہ مجھے کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ اس کا سامنا بہلول سے ہو گیا۔ اس نے کہا مجھے کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ سامنے آ گئے بہلول۔ بہلول نے پوچھا ہاں بھائی تیرا دعویٰ ہے تجھے کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا؟ اس نے کہا ہاں مجھے کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا، میرے پاس بڑا علم ہے۔ بہلول نے کہا یہاں 1 منٹ کھڑا ہو، میں آیا۔ بہلول چلے گئے، پھر آئے ہی نہیں۔ صلوات پڑھے بآواز بلند، پھر بھی صلوات پڑھے۔ ظالم کے ہاتھ کبھی کشکول نہ آئے، ظالم کے ہاتھ کبھی کشکول نہ آئے، دل ناداں کو سمجھ فرد انمول نہ آئے۔ ظالم کے ہاتھ کبھی کشکول نہ آئے، ظالم کے ہاتھ کبھی کشکول نہ آئے، دل ناداں کو سمجھ فرد انمول نہ آئے۔ ظالم کے ہاتھ کبھی کشکول نہ آئے، دل ناداں کو سمجھ فرد انمول نہ آئے۔ صلوات پڑھ لیں بآواز بلند قبلہ کی آمد پر۔ ظالم کے ہاتھ کبھی کشکول نہ آئے، دل ناداں کو سمجھ فرد انمول نہ آئے۔ ظالم کے ہاتھ کبھی کشکول نہ آئے، دل ناداں کو سمجھ فرد انمول نہ آئے۔ تجھے کیا خبر کیا ہے شان اہل بیت، علی کو سمجھنے چلے ہو، سمجھ میں تو فقط بہلول نہ آئے۔ بلا تاخیر اب آپ کے سامنے مبلغ مذہب حق کا